अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। इन्फो कॉरिडोर में आप सबको एक बार फिर खुश आमदीद। नाज़रीन, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि कैसे दो बच्चों ने CIA द मोस्ट पावरफुल एजेंसी को हैक किया। 6 अक्टूबर 2015 को CIA के हेड जॉन ब्रैनन को एक अननोन नंबर से कॉल आती है। Hello? John Brennan, Who is this? you're a f***ing loser. Who is this? How did you get this number? What do you want? I don't want anything. Why are you doing this? We want you to stop वर्ल्ड के मोस्ट पावरफुल मैन को कॉल करने वाला ये एक 15 साल लड़का था जो कि लंदन में बैठा था। इस लड़के का इंटरनेट नेम क्रैकर था और इसकी ये कॉल पूरी अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट को हिलाकर रखने वाली थी, क्योंकि ये कॉल कोई आम कॉल ना थी और ना ही किसी आम शख्स को ये कॉल की जा रही थी, बल्कि ये कॉल की जा रही थी दुनिया की सबसे पावरफुल एजेंसी CIA के हेड को, जो कि CIA के डायरेक्टर थे और जिनको फ़ोन करना तो दूर की बात, उनका पर्सनल मोबाइल नंबर जानना भी एक बहुत बड़ी बात है। नाज़रीन, इस बच्चे ने जॉन को बताया कि इसने CIA के सारे सिस्टम्स को हैक कर लिया है, लेकिन इस काम को करने के पीछे सिर्फ इस लड़के का हाथ नहीं बल्कि इसका एक और दोस्त भी शामिल है और इन दोनों लड़कों ने मिलकर दुनिया की पावरफुल एजेंसी CIA को कहीं का नहीं छोड़ा और इन्होंने इनको तिगनी का नाच नचा दिया था। नाज़रीन, जब इस हैकर से इसकी डिमांड पूछी जाती है तो वो कहता है कि अमेरिका मिडल ईस्ट, ख़ास तौर पर फ़लस्तीन में हमले बंद करे और दुनिया को पुरअमन रहने दे। नाज़रीन, वैसे उसकी कॉल से पहले ही CIA को पता चल चुका था कि उनके सारे सिस्टम्स को हैक कर लिया गया है। 2015 में इन्होंने CIA और FBI के हज़ारों सीक्रेट्स लीक किए थे, लिहाजा कॉल बंद होते ही पूरी अमेरिकन गवर्नमेंट और CIA हरकत में आ गई। और क्योंकि एक बच्चे ने इतनी बड़ी इंटेलिजेंसी को हैक किया था तो ये बात CIA के लिए बहुत ज़्यादा परेशान कुन और शर्मनाक थी। खैर, इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होती है तो मालूम पड़ा कि ये कॉल अमेरिका से कई मीलों दूर इंग्लैंड के शहर लेस्टर शायर से एक 15 साल लड़के ने की थी। ये बच्चा खुद को क्रैकर कहता था और वो अकेला नहीं था, बल्कि उसने इंटरनेट पर एक कम्युनिटी बनाई हुई थी जिनका नाम क्रैकर विद एटीट्यूड था। अब सवाल ये पैदा होता है कि इसने CIA के हैक कैसे किया और क्यों किया। इस बात का जवाब हासिल करने के लिए हमें कुछ सालों और पीछे जाना पड़ेगा, यानी 2008 में, जहां से कहानी शुरू होती है। नाज़रीन, 2008 में अमेरिकन स्टेट वर्जीनिया में एक 14 साल बच्चा अपने कंप्यूटर पर काउंटर स्ट्राइक खेल रहा था। गेम खेलते खेलते इस बच्चे ने कुछ कमांड्स यूज़ करना शुरू की और यहाँ इसको पहली बार ये एहसास हुआ कि ये कंप्यूटर बहुत पावरफुल चीज़ है और अगर किसी को इसका प्रॉपर यूज़ आ जाए तो वो इनसे बहुत से काम ले सकता है जो गवर्नमेंट्स को भी हिला सकते हैं। इस बच्चे का इंटरनेट नेम डिफ़ॉल्ट था। ये वो टाइम था जब एनोनिमस नाम का एक हैकर ग्रुप अमेरिका में बहुत मशहूर हो रहा था। ये ग्रुप सिर्फ अटेंशन लेने के लिए डिफरेंट कंपनीज़ को और गवर्नमेंट की वेबसाइट्स को हैक करता था। डिफ़ॉल्ट ऑलरेडी ही इस ग्रुप से बहुत इम्प्रेस था, लेकिन इस ग्रुप का मसला ये था कि इसमें कोई भी ट्रस्टवर्थी नहीं था, क्योंकि इनमें कुछ पुलिस के लोग भी शामिल थे जो हैकर्स को पकड़ने के लिए इस ग्रुप में शामिल हो गए थे। इस दौरान डिफ़ॉल्ट को एक और हैकर ग्रुप मिला जिसका नाम एनॉनसेक था। ये लोग सिर्फ पॉलिटिकल सोशल मोटिव्स की वेबसाइट्स और अकाउंट्स को हैक करते थे। एनॉनसेक ग्रुप बॉटनेट का इस्तेमाल करता था, यानी वो इंटरनेट पर वायरस बनाकर फैलाते थे और जिस भी कंप्यूटर में वो वायरस जाता वो एनॉनसेक के कंट्रोल में आ जाता था। वो तमाम कंप्यूटर्स जिसमें वायरस होता है उसको बॉट, जबकि कंप्यूटर्स के इस सारे नेटवर्क को बॉटनेट कहते हैं।
کیونکہ انانسیک کا ممبر ہونے کی وجہ سے ڈیفالٹ کے پاس بھی اس باٹ نیٹ کا ایکسیس تھا اور اس نے دیکھا کہ اس باٹ نیٹ میں ایک کمپیوٹر ایسا ہے جو کینیڈا کے میڈیکل کالج کا تھا۔ ڈیفالٹ نے اس کمپیوٹر پر تھوڑی سی محنت کی اور اس میڈیکل کالج کے فائنینشیل ریکارڈ تک رسائی حاصل کر لی۔ اس نے ان کے تمام ریکارڈز کو ڈیلیٹ کر دیا اور ان کے اس تمام ڈیٹا کو اپنے پاس محفوظ کر لیا۔ ڈیفالٹ کی یہ پہلی ہیکنگ کامیاب ہو چکی تھی۔ اس ہیکنگ کی وجہ سے میڈیکل کالج کا سارا نظام دھرم بھرم ہو گیا تھا۔ یہ پہلی ہیکنگ تو اس نے شرارتاً کی تھی، لیکن دوسری ہیکنگ اس نے غصے میں کی تھی۔ ناظرین، 2014 میں ڈنمارک کی گورنمنٹ نے ایک شرمناک لا پاس کیا جس کے مطابق جانوروں کے ساتھ جنسی زیادتی کی جا سکتی ہے۔ یہ خبر پوری دنیا میں اینیمل رائٹس ایکٹیوسٹ کو بہت بری لگی۔ ڈیفالٹ کے پاس خود بھی ایک کتا تھا جس کو وہ بہت پیار کرتا تھا، لہٰذا ڈیفالٹ نے غصے میں آ کر اپنے گروپ کے ساتھ مل کر ڈنمارک کی آفیشیل ویب سائٹ کو ہیک کیا اور اس پر بڑا بڑا لکھ دیا کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کی سرکار جانوروں سے زیادتی کی اجازت دیتی ہے؟ نہ صرف یہ بلکہ ڈیفالٹ نے باٹ نیٹ کا استعمال کر کے اس لا کے فیور میں جتنی بھی ویب سائٹ بنائی گئی تھی ان پر اٹیک کر دیا اور ان کو بھی بند کر دیا۔ ڈنمارک کی آفیشیل ویب سائٹ ہیک ہونے کی وجہ سے یہ بات پھیل گئی اور پوری دنیا میں ڈنمارک کے اس قدم کی مذمت ہونے لگی۔ لوگ ڈنمارک کو برا بھلا کہنے لگے اور آخر کار ڈنمارک کی سرکار یہ پریشر برداشت نہ کر پائی اور اگلے ہی سال انہوں نے یہ فیصلہ واپس لے لیا۔ ڈیفالٹ اپنے مقصد میں پہلی بار کامیاب ہو چکا تھا، پر لوگ اس کا کریڈٹ انونیمس گروپ کو دینے لگے کیونکہ اس وقت یہی ہیکنگ گروپ ہیڈ لائنز بنا رہتا تھا۔ یہ بات ڈیفالٹ کو بالکل پسند نہ آئی کہ اتنا بڑا کارنامہ کیا تو اس نے، لیکن اس کا کریڈٹ کوئی اور لے رہا ہے، لیکن اس نے ہمت نہ ہاری اور اپنا کام جاری رکھا۔ دوسرے ہیکرز کی طرح ڈیفالٹ بھی اپنی آئیڈینٹی ڈسکلوز نہیں کرتا تھا۔ ناظرین، ابھی تک آپ اس کہانی کے دو ہی کریکٹر کو جان پائے ہیں، ایک کریکا جو کہ انگلینڈ میں رہتا تھا اور دوسرا ڈیفالٹ جو کہ USA میں رہتا تھا۔ 2013 سے پہلے یہ ایک دوسرے کو نہیں جانتے تھے، پھر ایک واقعہ ایسا ہوا اور یہ دونوں ایک ہو گئے۔ ایڈورڈ جوسف جو کہ نیشنل سیکیورٹی ایجنسی میں ایز اے کمپیوٹر انٹیلیجنس کنسلٹنٹ تھے، ایک امریکن گورنمنٹ پروجیکٹ پر کام کرتے ہوئے ان کو معلوم ہو گیا کہ CIA ہر انٹرنیٹ یوزر کا ڈیٹا اور اس کی پرسنل پرائیویٹ انفارمیشن اپنے پاس رازداری سے رکھتی ہے اور پھر اسے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتی ہے، جبکہ یوزر کو اس بات کا علم نہیں ہوتا۔ ایڈورڈ CIA کے اس راز سے پردہ اٹھانا چاہتے تھے، لیکن دوسری طرف ان کو یہ بھی ڈر تھا کہ امریکہ میں رہتے ہوئے یہ کام نہیں کیا جا سکتا، تو ان کو مار دیا جائے گا یا پھر سیکرٹ انفارمیشن لیک کرنے کے جرم میں ان کو جیل جانا پڑے گا۔ لہٰذا ایڈورڈ نے چھٹی لی اور ہانگ کانگ چلے گئے، جہاں انہوں نے جرنلسٹ کے سامنے امریکہ کے اس سیکرٹ کو دنیا کے سامنے کھول کر رکھ دیا۔ یہ خبر لیک ہوتے ہی پوری دنیا میں تہلکہ مچ گیا۔ لوگوں میں غصہ پایا جانے لگا کہ ان کا ڈیٹا ان کی پرمیشن کے بغیر استعمال ہو رہا ہے اور ان کی نقل و حرکت پر ہر پل نظر رکھی جا رہی ہے۔ اسی بات پر ریئیکشن کے طور پر ڈیفالٹ اور کریکا کا آپس میں کانٹیکٹ ہوا۔ دونوں نے امریکن گورنمنٹ اور CIA کو سبق سکھانے کا فیصلہ کر لیا۔ ایکچولی وہ CIA کو احساس دلانا چاہتے تھے کہ لوگوں کی پرسنل انفارمیشن جب لیک ہوتی ہے تو کیسا محسوس ہوتا ہے۔ کریکا اور ڈیفالٹ کا مقصد ایک ہی تھا۔ ڈیفالٹ اپنی عوام کی پرائیویسی ختم کرنے پہ USA سے بدلہ لینا چاہتا تھا اور کریکا غزہ پہ کیے جانے والے حملوں کا بدلہ لینا چاہتا تھا۔ ان دونوں کی دشمن امریکن گورنمنٹ تھی۔ سب سے پہلے انہوں نے امریکن نیشنل انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر جیمز کلیپر کا فون نمبر پبلک کر دیا اور کسی کو بھی جسٹ گوگل سرچ کرنے پر ان کا نمبر مل جاتا تھا۔ اب وہ کسی اور ہائی پروفائل شخص کو ہیک کرنا چاہتے تھے اور انہوں نے CIA کے ڈائریکٹر جان برینن کو ہیک کرنے کی ٹھان لی تھی۔ کریکر نے انٹرنیٹ پر جان برینن کے بارے میں سرچ کرنا شروع کر دیا اور اس کا ایک پبلک فون نمبر سامنے آیا۔ اس نے دیکھا کہ وہ نمبر ویریزون کا تھا، جو کہ ایک امریکن موبائل آپریٹر ہے۔ اس نے ویریزون کے انٹرنل ٹیک ٹیم کو اسی کمپنی کا امپلائی بن کر فون کیا اور کہا کہ وہ ایک کسٹمر کی پرابلم سالو کرنے کے لیے ان سے رابطہ کر رہا ہے کیونکہ اس کے اپنے سسٹم میں کوئی ٹیکنیکل ایشو ہے۔ ویریزون کی ٹیک ٹیم نے اس کی آئیڈینٹی کنفرم کرنے کے بعد پن کوڈ مانگا جو وہ آلریڈی ہی ہیک کر چکا تھا۔ ویریفیکیشن کے بعد ویریزون نے جان برینن کی پرسنل ڈیٹیلز کریکر سے شیئر کر دی۔
अब क्रेका के पास जॉन का अकाउंट नंबर, बैकअप मोबाइल नंबर और एड्रेस और उसके बैंक कार्ड के आखिरी 4 डिजिट भी मौजूद थे। अब अगला स्टेप जॉन का ईमेल हैक करना था। उसे मालूम किया कि जॉन ब्रैनन याहू या जीमेल की बजाय AOL नामी कंपनी का ईमेल यूज़ करता है। उसने AOL सपोर्ट टीम को फ़ोन किया और कहा, मैं अपना पासवर्ड भूल गया हूँ और मुझे उसको रीसेट करवाना है। AOL की सपोर्ट टीम ने कंफर्म करने के लिए बैंक अकाउंट के आखिरी 4 डिजिट पूछे, जो क्रैकर के पास ऑलरेडी मौजूद थे। इस तरह क्रैकर ने इसकी ईमेल एड्रेस का एक्सेस भी पा लिया था। उसने जॉन का प्राइवेट ईमेल खोला जिसमें इम्पोर्टेंट और टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स मौजूद थे, जो क्रैकर को मिल गए थे। इतने में जॉन ब्रैनन को भी खबर मिल चुकी थी कि उसका अकाउंट हैक हो चुका है और उसने फ़ौरन अपना अकाउंट बंद करवा दिया। मगर अब काफ़ी देर हो चुकी थी क्योंकि क्रैकर सारा डाटा अपने पास डाउनलोड कर चुका था। क्रैकर ने एक एक करके सारे डॉक्यूमेंट्स पब्लिक करना शुरू कर दिए, जिससे पूरी अमेरिका में कोहराम मच गया। पूरी दुनिया में CIA की बदनामी हो रही थी। अब उनके लिए इन हैकर्स को पकड़ना बहुत ज़रूरी हो गया था और वो हर हाल में जल्द से जल्द उनको पकड़ना चाहते थे, लेकिन वो कोई भी ऐसा सुराग हासिल ना कर सके जिससे वो उनको पकड़ पाते। लिहाजा जॉन को फ़ोन करने के कुछ दिनों बाद क्रैकर ने डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के 9,000 और FBI के 20,000 एजेंट्स की पर्सनल डिटेल्स सोशल मीडिया पर लीक कर दी। ये सब करने के बाद क्रैकर आराम से अपनी ज़िंदगी बसर कर रहा था। वो सोच रहा था कि शायद उसे पकड़ना नामुमकिन है, लेकिन दूसरी तरफ डिफ़ॉल्ट, जो कि USA का ही रेजिडेंट था, वो परेशान रहने लगा। उसे डर था कि अगर वो पकड़ा गया तो उसकी शामत आ जाएगी। शायद वो कभी भी पकड़े ना जाते अगर डिफ़ॉल्ट से ये गलती ना होती। उसने नशे की हालत में अपने दोस्त को बताया कि CIA को हैक करने के पीछे उसका हाथ था। बस ये गलती क्रैकर और डिफ़ॉल्ट दोनों को ही ले डूबी। चंद दिनों के बाद FBI ने डिफ़ॉल्ट के रूम में छापा मारा और डिफ़ॉल्ट को घसीटते हुए ले गई। डिफ़ॉल्ट के साथ क्रैकर का नाम भी सामने आ गया, जिसे ब्रिटिश पुलिस की मदद से अरेस्ट करवा लिया गया। क्रैकर का असल नाम केन गैम्बल, जबकि डिफ़ॉल्ट का असल नाम जस्टिन ग्रे लीवरमैन है। कम उम्र होने की वजह से क्रैकर को 5 साल की सज़ा हुई, जबकि डिफ़ॉल्ट, जो कि डायरेक्टली CIA की हैकिंग में इन्वॉल्व नहीं था, इसको 2 साल की कैद हुई। दोनों ही आज जेल से आज़ाद हैं और साइबर सिक्योरिटी में अपना कैरियर आगे बढ़ा रहे हैं। जी नाजरीन, आपके ख्याल में इन दोनों बच्चों ने ठीक किया कि गलत किया? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आगे शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।